अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीटीएन पाकिस्तान। मैं हूं कारी रफीक अहमद। मोअज़्ज़ज़ सामीन, आप लोग मुझे मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर देखते रहते हैं। मेरा जो काम है वो वेजिटेबल का है और हम वेजिटेबल सीड रिसर्च पे काम करते हैं। लेकिन आज मैं टीटीएन पाकिस्तान के अंदर मेहमान नहीं बल्कि मेज़बान की हैसियत से आपके साथ महवे गुफ्तगू हूँ। तो आज मेरे मेहमान है जनाब आमिर शाह साहब, क्योंकि ये माशाल्लाह टीटीएन पाकिस्तान चला रहे हैं और बहुत ही अच्छी गुफ्तगू करते हैं। लेकिन आज ये मेहमान है और मैं हूँ इनका मेज़बान। तो रफ़ीक अहमद आज बहुत सारे सवालात करेगा शाह साहब से। तो हम इनसे जो सबसे पहला सवाल पूछे कि शाह जी, ईद हमें कैसे गुजारनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका कि आज आपने हमें इनवाइट किया यहाँ पे नाज़रीन। आज जैसा कि भाई रफीक साहब ने पहले कहा कि आज का जो सेगमेंट है वो मेहमान बने के मेज़बान। जी ये कुछ साल पहले भी हमारे चैनल पे हुआ था, ठीक है, मेहमान बने के मेज़बान एक प्रोग्राम चला था। तो अब ये फिर जो है ये स्टार्ट है। और पहले भी एक दोस्त ने ये सोचा और आज फिर एक दोस्त ने, भाई ने, बड़े भाई ने, उन्होंने सोचा। सवाल है भाई का कि ईद कैसे गुजारनी चाहिए। देखिए, ये ईद जो है ना, ये ईमान वालों के लिए और ख़ास तौर पे रोज़ादारों के लिए एक बहुत बड़ा तोहफ़ा है, बहुत बड़ा तोहफ़ा है। और ईद मैं थोड़े छोटे लफ्ज़ अगर इस्तेमाल करूँ आज, तो ईद जो है ना, वो जिसने माह मुक़द्दस गुज़ारा है ना, वो इतना शायद खुश नहीं है, जितना ईद के दिन बेरोज़गार जो बेरोज़ जिसने रोज़ा नहीं रखा, उसने एहतराम नहीं किया, शायद वो ज़्यादा खुश है। अब रोज़ादार जो है, वो उसे एक लुत्फ़ अंदोज़ हो रहा था मामला। तो वो सोचता है ईद वाले दिन कि काश कि ये सिस्टम ऐसे ही रहता। ये सहरी का खाना, इफ्तार पे रब की तरह, वैसे आम रूटीन पे हम अब रमज़ान गुज़र है, आखिरी दिन है, तो लोग गुज़ारेंगे और वो सुबह बस नाश्ता किया, फिर वो एक मामला। लेकिन वो जो ख़ास एहतमाम था ना खाने में, वो ख़ास एहतमाम नहीं रहता। वो जो पकाने वाली थी ना, उस वो ख़ास जो वो मेहनत, वो भी मेहनत जो है ना, वो नहीं रही। तो ईद का जो वैसे भी शाह साहब के जो रमजान शरीफ का जो महीना आता है, इसके अंदर हम अपने मैदे को जो रेस्ट देते हैं, क्योंकि आप 11 महीने खाते रहते हैं और बहुत सारी जो चर्बी है वो और इस तरह की जो फजूलियात है हमारे मैदे के अंदर डिस्टर्ब कर रही होती है मैदे को भी। और अल्लाह ताला ने ये ऐसा एक महीना हमें बरकत महीना दिया है कि इस महीने के अंदर जब हम रखते हैं, रोजा रखते हैं, जी, भूख जो 12-14 घंटे की 16 घंटे की जो भूख हम जी, बर्दाश्त करते हैं, उससे हमारा जो मैदा है वो वाश होता है जी। और जितनी आंतड़ियां हैं हमारी वो भी वाश हो जाती हैं। आज यही मैं बात करने लगा था कि फिर मैं अपनी बात जो आपने असल जो सवाल किया था उस तरफ आएँगे कि आपने सवाल ईद कैसे गुज़ारनी चाहिए, लेकिन जो आपने अभी बात की माशाल्लाह ये हदीस पाक भी है। और एक नाम भूल गया हूँ, इंडिया के अंदर एक बंदा है, तो उसे ना बड़ा इनाम मिला है, नोबेल। तो उसे पूछा गया कि तूने ऐसा कौन-सा कारनामा दिया जो तुझे इनाम नोबेल जो मिला है? तो वो कहता है कि मैंने ना जो कैंसर का जो है ना, कैंसर के इलाज ढूँढा है। तो कहते हैं कैसे इलाज ढूँढा है? वो कहता है कि अगर 1 साल में लगातार 20 से 25 दिन बंदा भूखा रहे ना, तो उसको कभी कैंसर नहीं होगा, ब्लड कैंसर जो होता है या जो। तो ये तो आज साइंस ने रिसर्च किया है, लेकिन ये आज से 1450 साल पहले हमारे माशा पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से हमें ये तोहफा लेके दे दिया। माशा ठीक है, तो ईद गुजारनी कैसे चाहिए? सबसे पहले ईद गुजारनी चाहिए अपनों के साथ, ईद गुजारनी चाहिए रब्बुल आलम की शुक्रगुजारी के साथ। और अपने जो इर्द गिर्द आपके जो मोहल्ले के अंदर गरीब लोग रहते हैं उनका भी खास ख्याल रखें। ठीक है, अगर आप अपने बच्चों के लिए कपड़े खरीदते हैं तो उनके बच्चों का भी जी, ख्याल रखें ताकि वो भी ईद की खुशियों में शामिल हो जाए। वही मैं बात कर रहा हूँ। देखें, यहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक भी है कि हज़रत इमाम हसन और हुसैन के साथ आप ईदगाह की तरफ आ रहे थे।
تو راستے میں دیکھا کہ ایک بچہ رو رہا ہے، میلے کچیلے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، اور وہ رہا تو حضور نبی علیہ السلام تو پھر رحمت علیہ ماشاء آپ سے رہا نہ گیا، پوچھا بیٹا کیوں رو رہا ہے؟ کہتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس لیے رو رہا ہوں کہ میرے ماں باپ نہیں ہیں، تو کاش میرے ماں باپ یاد ہوتے تو آج مجھے بھی وہ نئے کپڑے پہنا کے جیسے آپ حسن حسین کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں نا، اللہ۔ تو وہ میرا بابا مجھے لے کے جاتا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تو اس بات سے خوش نہیں ہے کہ محمد تیرا باپ ہو، اے سبحان کہ محمد تیرا باپ ہو، اے حسن حسین جو ہے وہ تیرے بھائی۔ بھائی ہوں۔ وہ آپ نے ساتھ لیا اور گھر لے گئے، فاطمہ سیدہ کائنات کو جا کے کہا فاطمہ حسن حسین کے جو اس کو کپڑے پورے آتے ہیں وہ اسے دے دیں۔ اب صحابہ انتظار کر رہے ہیں، عید کا نماز ٹائم کا گزرا جا رہا ہے، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا پہلے وہ جو اہم فرض تھا وہ ادا کر رہے ہیں، ہمیں سکھایا، اور نبی علیہ السلام پھر اسے اپنے ساتھ جیسے حسن حسین کو لے کے آئے اپنے ساتھ عیدگاہ تک لے کے آئے۔ تو یہ اصل یہ تھا، لیکن ہم نے عید جو ہے نا وہ شور شرابے میں گزارنی شروع کر دی، یہاں جو دیکھتے ہیں ہم ادھر موٹر سائیکلوں کے اوپر سلنسر نکال دیے ہیں، سلنسر نکالے ہوتے ہیں۔ حالانکہ یہ رب العالمین کی شکر گزاری کا جو ہے نا یہ ہونا چاہیے تھا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ پھر یہ وہ تو چلو ایک موٹر سائیکلوں کا ہو گئے، اور یہ طرح طرح کے جو رنگ بازی کی جاتی ہے شراب کے جناب دیکھیں یہ رب العالمین نے جو تحفہ دیا تھا تو یہ ہمیں یہ ایک ذہن میں رکھنا ہے، یہ ڈیک تماش گنی اور یہ جو بھی گانے شانے چلاتے ہیں یا شراب کا کام یا یہ محفل جاتے ہیں، یہ ایک تو بے نمازی، اور اس کے بعد انہوں کو روزے کی تمیز نہیں تھی، ٹھیک ہے۔ تو سادہ لفظوں میں یہ بات کروں کہ جو آج کا چل رہا ہے یہ بہت غلط ہو رہا ہے۔ اصل بات یہی ہے کہ عید کی جو نماز پڑھی جائے اندر صاف ہو، گلے شکوے دور ہوں۔ ہم کیا کرتے ہیں جس جو امیر ہونا رشتہ دار وہ رشتہ دار ہے، غریب تو رشتہ دار بھی کوئی ہے نہیں۔ عید والے دن اب غریب رشتہ دار کو بھی جناب میں نے اکثر دیکھا ہے مساجد کے اندر، عید کا دن آتا ہے تو وہ جو جب وہ گلے مل رہے ہوتے ہیں تو غریب سے نا ہاتھ اگر ملا رہی ہاتھ نہیں تو وہ بھی نہیں ملایا، اگر وہ غصہ گلا تھا تو اللہ کے بندے اللہ کے گھر میں کھڑا ہو کے ختم کر دو، اللہ تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اب کیا ہوتا کیا ہے کہ دیکھا کہ وہ غریب ہے، ٹھیک ہے، اس کے گھر میں عید والے دن نہیں جانا، رشتہ دار ہے نا، بہن بھائی کیوں نہ ہو، تو یہ معاملہ جو ہے نا یہ نہیں ہونا چاہیے تھے۔ یہ دن رب العالمین کی شکر گزاری کو ہونا چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ تو نے ماہ مقدس ہمیں عطا فرمایا تھا اور ہم نے اس کی رحمتیں سمیٹی، آج یہ ہم سے جدا ہو رہا ہے، یا اللہ ہمیں اگلے جو اگر ماہ مقدس ہمیں سلامت رکھنا اگر ہماری زندگی ہے تو اگلا بھی جو ماہ مقدس ہے ہماری زندگی میں نصیب فرما، اور ہم اس کی رحمتوں سے فیض یاب ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس طرح سے رب العالمین کی شکر گزاری کریں، لیکن یہ بہت کام ہو رہا ہے۔ جی سامعین، آپ لوگوں نے شاہ صاحب کے تاثرات سنے، ماشاءاللہ بہت ہی اچھے طریقے سے انہوں نے ہمیں بتایا کہ عید کیسے گزارنی چاہیے۔ تو سامعین وقت قلیل ہے اور اب ہم اجازت لینا چاہیں گے اپنے مہمان جناب عامر شاہ صاحب سے کہ ماشاءاللہ آپ نے بہت ہی ویسے تو جو ہے نا جی وہ جو اجازت ہمیشہ جو ہے نا وہ مہمان ہے، تو آج کے سیگمنٹ میں آپ ہمارے میزبان ہیں جی، تو ہم آپ کے مہمان ہیں، تو جو مہمان ہوتا ہے وہ اجازت لیتا ہے، تو ویسے آپ اجازت سامعین سے لے لیں کہ وہ آپ کو اجازت دے تو پروگرام وائنڈ اپ کر دیں، تو بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو ہمیں اجازت دیجیے، اپنے میزبان رفیق احمد کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔